بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کہاں سے چھیڑوں فسانہ، کہاں سے چھیڑوں فسانہ، کہاں تمام کروں؟ وہ میری طرف دیکھیں تو میں سلام کروں۔ آج کئی سالوں کے بعد آپ سے ملاقات ہو رہی ہے۔ بہت سالوں کے بعد آج ملاقات ہو رہی ہے، لیکن آپ سے میرا پیار کا رشتہ قائم و دائم ہے۔ اس رشتے میں کوئی فرق نہیں آیا، اور وہ پیار، محبت، وہ خلوص جو میں آپ کے چہروں سے دیکھ رہا ہوں، جو آپ کی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں، مجھے اس پہ ناز ہے، ناز۔ یہ میرا اور آپ کا رشتہ کئی دہائیوں سے چل رہا ہے، اور نہ آپ نے کبھی مجھے دھوکہ دیا، نہ نواز شریف نے کبھی آپ کو دھوکہ دیا۔ جب بھی موقع ملا بڑے خلوص کے ساتھ آپ کی خدمت کی، جب بھی موقع ملا دن رات ایک کر کے پاکستان کے عوام کے مسائل حل کیے، اور جب بھی موقع ملا کسی قربانی سے دریغ نہیں کیا۔ جیلوں میں مجھے ڈالا گیا، ملک بدر مجھے کیا، جعلی کیسز میرے خلاف بنائے گئے، شہباز شریف کے خلاف بنائے گئے، مریم کے خلاف بنائے گئے۔ یہ پوری لائن ہے، یہ پوری لائن ہے، سب لوگوں کے خلاف بنائے گئے، لیکن مسلم لیگ کا جھنڈا کسی نے اپنے ہاتھ سے نہیں چھوڑا۔ مجھے یہ بتائیں کہ کون ہے جو ہر چند سالوں بعد نواز شریف کو اس کے پیاروں سے، اس کی قوم سے جدا کر دیتا ہے؟ کون ہے؟ بھئی ہم تو پاکستان کی تعمیر کرنے والوں میں ہیں۔ ہم نے تو پاکستان کے لیے ایٹم بم بنایا اللہ کے فضل و کرم سے۔ ہم نے ایٹمی طاقت سے محروم نہیں کیا، ہم نے تو پاکستان کو ایٹمی طاقت بنایا اپنے رب کے فضل و کرم سے۔ اور ہم نے لوڈ شیڈنگ ختم کی، لوڈ شیڈنگ شروع نہیں کی۔ لوڈ شیڈنگ 2013 میں عروج پر تھی، آپ کے گھروں میں بجلی نہیں آتی تھی، 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوتی تھی۔ یاد ہے یا نہیں یاد ہے؟ کس نے ختم کیا لوڈ شیڈنگ کو؟ ایک عذاب تھا، عذاب، اور ہم نے اس کو ختم کیا۔
बिजली मैंने तो महंगी नहीं की, बिजली नवाज शरीफ ने महंगी नहीं की, नवाज शरीफ ने सस्ती की। नवाज शरीफ ने बिजली बनाई अल्लाह के फजलो करम से और उसको सस्ते दामों आवाम तक पहुंचाया। ये है वो, मैं बिल साथ लेके आया हूं। बिल मैं साथ लेके आया हूं और मैं आपको बताना चाहता हूं, एक मिनट सुन ले। मुझे पता है आप सुनना चाहते हैं कि आई लव यू टू। आप भी मुझसे मोहब्बत करते हैं, मैं भी इतनी मोहब्बत करता हूं आपसे। और आज यकीन करें, आज आपकी इस मोहब्बत को देखकर मैं अपने सारे दुख दर्द भूल गया हूं। मैं याद भी नहीं करना चाहता, मैं याद भी नहीं करना चाहता, लेकिन मेरे भाइयों, कुछ दुख दर्द ऐसे होते हैं जो इंसान उनको भुला तो नहीं सकता, लेकिन एक तरफ रख सकता है। कुछ दुख दर्द ऐसे होते हैं जो इंसान उनको फरामोश कर सकता है कुछ देर के लिए, लेकिन कुछ दुख दर्द ऐसे होते हैं, कुछ जख्म ऐसे होते हैं जो कभी नहीं भरते, कभी नहीं भरते। आप जानते हैं, ये जो कारोबार है, जिंदगी के अंदर इंसान की कमाई है, माल है, ये चला जाता है फिर आ जाता है अल्लाह के फजल करम से। लेकिन जो लोग, जो अपने प्यारे इस आप से जुदा हो जाते हैं, वो आपको कभी दोबारा नहीं मिलते, वापस नहीं आते। आज मैं सोच रहा था कि मैं जब भी कभी बाहर से आता था, मेरी वालिदा, मेरी बीवी कुलसूम घर पहुंचता था तो दरवाजे पे खड़ी होती थी मेरा इस्तकबाल करने के लिए। आज मैं जाऊंगा तो वो दोनों नहीं है, वो मेरी सियासत की नजर हो गए। सियासत में मैंने खो दिया उनको, वो मुझे दोबारा नहीं मिलेंगे। ये बहुत बड़ा जख्म है जो कभी भरेगा नहीं। मेरे वालिद फौत हुए, मैं कब्र में ना उतार सका। मेरी वालिदा फौत हुई, मैं कब्र में ना उतार सका। मेरी बीवी कुलसूम फौत होती है तो मुझे कहां इत्तला मिलती है? कैद खाने में, जेल में इत्तला मिलती है। पूछो उस जेल खाने के सुपरिटेंडेंट से पूछो, मैं उसकी मिन्नतें समाजतें करता रहा। देखो, मुझे अभी खबर मिली है, मैं अदालत से आ रहा हूं और वहां तो मुझे किसी ने बात नहीं करने दी, लेकिन यह बताया गया है कि वो दोबारा आईसीयू में चली गई हैं। भाई, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। ये मैं जेल के अंदर की बात कर रहा हूं, अडयाला जेल। वो सुपरिटेंडेंट भी है, शायद वो आज जलसा देख रहा होगा, मेरी गुफ्तगू सुन रहा होगा। मैंने उसको कहा, मैंने कहा मेरी बात करा दो, लंदन में मेरी बात करा दो, मेरे बेटे से बात करा दो, मेरे छोटे बेटे से बात करा दो। मैं पूछना चाहता हूं कि किस हाल में है। मेरी बात उसने नहीं कराई। मैंने कहा देखो, तुम्हारे मेज के ऊपर 2-2 फोन पड़े हैं, ये 2 मोबाइल पड़े हैं, ये 2 लैंडलाइन पड़ी है,
यार तुम एक छोटी सी कॉल मिला के मेरी बात करा सकते हो, करा दो। कहने लगा हमें इजाजत नहीं है। मैंने कहा तुम्हें इसके लिए किससे इजाजत लेने की जरूरत है, तुम्हें किससे इजाजत दरकार है? उसने कहा नहीं जी हम नहीं करा सकते। मैं उसके कमरे से उठ के अपनी कैद खाने में चला गया दोबारा। वहां सेल में इतना सा सेल था, इतना सा सेल, चारपाई मुश्किल से वहां पे पूरी आती थी, चारपाई मुश्किल से वहां पे आती थी, और एक छोटी सी कुर्सी थी जहां कभी मैं उठ के बैठ जाता था। वहां चला गया, सोचता रहा कि यार ये बात कराना भी इतना मुश्किल काम था उसके लिए। 2.5 घंटों के बाद उसका नंबर 2 बंदा जो है वो मेरे पास आता है और आके कहता है कि एक बहुत बुरी खबर है आपके लिए, आपकी बीवी कुलसूम अल्लाह को प्यारी हो गई। बात नहीं कराई, 2.5 घंटे के बाद आके मुझे खबर देता है कि आपकी बीवी अल्लाह को प्यारी हो गई है और हम अब जा रहे हैं मरियम की तरफ और उसको इतला करने के लिए। मैंने कहा हरगिज मत जाना उसके पास, उसको या तो मेरे पास लाओ यहां पे या मैं जाऊंगा। बैठी है, पूछ लें, ये खड़ी है यहां पे, इसका सेल कुछ फासले पे था मेरे सेल से, लेकिन हमें मिलने की इजाजत नहीं होती थी। हमारी मुलाकात एक हफ्ते में सिर्फ 1 घंटे के लिए होती थी, 1 हफ्ते में, और पास होके एक हफ्ता हम नहीं मिलते थे। तो कहने लगे, मैंने कहा मुझे साथ ले जाओ। मैं जाके इसको बताया, ये बिल्कुल बेहोश हो गई और मेरे गले लग के रोना शुरू कर दिया। भाई बेटा बैठ, बस। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं कि इनको जाके जब बताया तो क्या गुजरी होगी इनके ऊपर, क्या सोचा होगा कि ये हमारा अपना मुल्क है। भाई अपना मुल्क है, मैं भी इसी वतन की मिट्टी से पैदा हुआ हूं, मैं भी एक सच्चा पाकिस्तानी हूं, पाकिस्तान की मोहब्बत मेरे सीने में है। मुझे याद आ रहा है अभी जो शहबाज शरीफ साहब ने बात की, उन्होंने कहा कि क्लिंटन हमें बहुत जोरदार तरीके से कह रहा था कि आपने एटमी धमाके नहीं करने, और दुनिया के बाकी लीडर भी रोज मुझे कई लीडरों के फोन आते थे कि आपने धमाका नहीं करना, हिंदुस्तान ने कर दिया लेकिन आपने नहीं करना। और फिर कहने लगे हम पाकिस्तान को $5 अरब देंगे। आपको मालूम है कि आज इमरान खान की, मैं नाम नहीं लेना चाहता, मैं नाम नहीं लेना चाहता, मैं वो फर्क मैं मलूज़े खातिर रखना चाहता हूं जो मेरी ग्रूमिंग, मेरी ट्रेनिंग मुझे सिखाती है। मैं ऐसे माहौल में नहीं पला कि मैं गंदी बातों में टिट फॉर टैट करूं और मैं ईंट का जवाब पत्थर से दूं, मैं ऐसा नहीं करता। शहबाज साहब ने कहा क्लिंटन $5 अरब की पेशकश की मुझे, ये रिकॉर्ड की बात है। शायद हमारे वजारत खारजा में, फॉरेन ऑफिस में इसका रिकॉर्ड मौजूद होगा, निकलवा के देख लें उसने मुझे $5 अरब की पेशकश की थी या नहीं की थी। ये 1999 की बात है, आज 23-24 साल हो चुके हैं इसको। $5 अरब
آج تو 1-1 ارب ڈالر پچھلی حکومت کے لوگ مانگ رہے تھے نا, 1-1 ارب ڈالر کی بھیک مانگتے تھے اس وقت, 5 ارب ڈالر. اور مجھے کہہ رہا تھا کہ پاکستان کے لیے دینا چاہتے ہیں, شاید کوئی اگر میں خود لینے والا ہوتا تو 1-2 ارب مجھے بھی مل جاتے. وہ مجھے بھی 1-2 ارب کہتا کہ آپ بھی لے لیں, دھماکے نہ کریں. لیکن بھائیوں, جس مٹی کی میں ابھی بات کر رہا ہوں, پاکستان کی مٹی سے میں پیدا ہوا ہوں. اس مٹی اور اس ضمیر نے مجھے اجازت نہیں دی کہ میں وہ اس کی بات مانوں جو پاکستان کے مفاد کے خلاف ہو. دنیا کا طاقتور ترین صدر مجھے کہہ رہا ہے کہ دھماکے نہ کرنا. ہم نے دھماکے کیے اور انڈیا کا جواب ٹھیک ٹھاک طریقے سے دیا ہم نے ایٹمی دھماکوں کا. آپ مجھے بتائیں, میری جگہ کوئی اور ہوتا, آپ جانتے ہیں کہ کون ہوتا. وہ امریکہ کے صدر کے آگے بول سکتا تھا, بول سکتا تھا. تو کیا اسی بات کی پر ہمیں سزا ملتی ہے؟ اسی بات کے لیے ہماری حکومتیں توڑ دی جاتی ہیں, ہمارے خلاف فیصلے سنائے جاتے ہیں. میرے زمانے میں روٹی 4 روپے کی تھی, آج کتنے روپے کی ہے بتاؤ؟ آج تو پورے پاکستان سے آپ سب لوگ آئے ہوئے ہو. کوئی کوئٹہ سے آیا ہے, کوئی چاغی سے آیا ہے, کوئی سندھ سے آیا ہے, کوئی صوبہ کے پی سے آیا ہے, خیبر سے, کوئی پنجاب کے دور دراز علاقے سے آیا ہے, اور کوئی گلگت بلتستان سے آیا ہے. یہ دیکھا, بول رہے ہیں بیچ میں. اور کوئی آزاد کشمیر سے آیا ہے. یہ آزاد کشمیر کے جھنڈے بھی میں دیکھ رہا ہوں. آپ سب کو میرا خصوصی سلام ہے, سلام. وہاں روٹی کا کیا ریٹ ہے بتاؤ؟ روٹی کتنے کی ملتی ہے؟ 20 روپے کی. میرے زمانے میں کتنے کی تھی؟ 4 روپے کی. اس لیے مجھے نکالا, اس لیے میری چھٹی کرائی, اس لیے کہ جناب نواز شریف جو ہے وہ اس نے اپنے بیٹے سے تنخواہ نہیں لی, لہذا فارغ, وزارت عظمیٰ سے خارج کر دیا. یہ کہاں کا فیصلہ ہے یار؟ کیا فیصلہ ہے یہ؟ آپ پاکستانی قوم بتاؤ, آپ اس فیصلے سے اتفاق کرتے ہو؟ اور پھر ملک کا یہ حال ہو گیا. ملک آج بربادیوں کی حد تک چلا گیا, بربادیوں کی حد کو چھو کر اب واپس آئے گا انشاءاللہ, واپس آئے گا, لائیں گے واپس انشاءاللہ اس کو ہم. بھائیو, ذرا ایک اور بات بتاؤ. ابھی تو روٹی آپ نے بتائی کہ 4 روپے کی تھی اور آج 20 روپے کی ہے. مجھے ذرا یہ بھی بتاؤ کہ پیٹرول کتنے کا ملتا تھا میرے دور میں؟ پیٹرول بتاؤ. میرے دور میں 60 روپے لیٹر ملتا تھا یا نہیں ملتا تھا؟ آج کتنے کا ہے بتاؤ؟ بتاؤ پھر. اس لیے نکالا نواز شریف کو. مجھے بتاؤ کہ آج جو ہے وہ پاکستان میں ڈالر کتنے کا ملتا ہے؟ ڈالر میرے زمانے میں 104 روپے تھا, 104 روپے. آج 250 کے لگ بھگ ہے. اتنا ہی ہے یا کچھ زیادہ ہے؟ 250 سے بھی اوپر ہے. اسی لیے تو مہنگائی کا طوفان ہے پاکستان کے اندر. تو آپ مجھے بتاؤ, اس لیے نواز شریف کو نکالا تھا کہ اس نے ڈالر کو ہلنے نہیں دیا. روپیہ ڈالر کے آگے بالکل کھڑا تھا مضبوطی کے ساتھ. ہم نے ہلنے نہیں دیا ڈالر کو. لیکن پتہ نہیں ہم پتہ نہیں اتنے ناشکرے کیوں ہیں.
ایک اچھا ملک ترقی کی طرف چل رہا تھا. آپ یقین مانو 1990 میں جب اللہ کے فضل و کرم سے نواز شریف پہلی دفعہ وزیر اعظم بنا 1990 دسمبر میں 1991 سمجھ لیں, تو جو کام ہم نے اس وقت شروع کیے اگر وہ مومنٹم اور وہ سلسلہ جاری رہتا یقین مانے آپ میں سے آج کوئی بھی بے روزگار نہ ہوتا, ملک میں ایک بھی بے روزگار نہ ہوتا پاکستان کے اندر. پاکستان کے اندر غربت نام کی کوئی چیز نہ ہوتی. غریب کو اپنے علاج معالجے کے لیے اپنی جائیداد نہ بیچنی پڑتی. غریب کے پاس اتنا پیسہ ہوتا کہ وہ اپنا علاج بھی کروا سکتا, اپنے بال بچوں کا پیٹ بھی پال سکتا تھا اور ان کو پڑھا لکھا بھی سکتا تھا. آج تو دیکھنا سوچنا پڑتا ہے. آج تو سوچنا پڑتا ہے حالات اتنے مشکل ہو گئے ہیں کہ بجلی کا بل دیا جائے یا پھر بچوں کا پیٹ پالا جائے. میں ٹھیک کہہ رہا ہوں یا نہیں ٹھیک کہہ رہا؟ بولو, ہاتھ اٹھا کے میری بات کا جواب دو. ہاتھ اٹھا کے میری بات کا جواب دو. میں ٹھیک کہہ رہا ہوں یا غلط کہہ رہا ہوں؟ بجلی کا بل دینا مشکل ہو گیا یا نہیں ہو گیا؟ ادھار لے کے بجلی کا بل دینا پڑتا ہے. لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں. لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں, یہ سلسلہ جو ہے یہ شہباز شریف کے زمانے کا نہیں ہے. یہ اس سے بہت پہلے, ابھی بہت پہلے کا شروع ہو چکا تھا. ڈالر کنٹرول میں نہیں آ رہا تھا, بجلی کے بل مہنگے ہو رہے تھے, روٹی مہنگی ہوتی جا رہی تھی, گھی مہنگا ہوتا جا رہا تھا, پیٹرول مہنگا ہو رہا تھا, اور پھر پاکستان کے اندر ڈالر مہنگا ہوتا چلا جا رہا تھا, چینی مہنگی ہوتی چلی جا. ہمارے زمانے میں چینی 50 روپے کلو تھی, آج کتنے کی ہے؟ میں تو 50 روپے پہ چھوڑ کے گیا تھا, آج کتنی ہے؟ 200 کی ہے, 250 کی ہے. بتاؤ کہاں 40 روپے, کہاں 250 روپے؟ بتاؤ مجھے بھائی, یہ نواز شریف کو اس لیے نکالا تھا آپ نے؟ اور پاکستان نے, آپ کو میں بتاؤں, پاکستان ایشین ٹائیگر بننے جا رہا تھا اس زمانے میں. ہم تو اپنا پاکستان کو G20 میں لے جانے کی تیاری کر رہے تھے. آج دنیا کے بہت سارے ملک G20 میں چلے گئے ہیں. ہم سے اتنی تیزی کے ساتھ آگے بڑھ گئے جو ہم سے بہت پیچھے تھے. ہم سے بہت پیچھے تھے لیکن آج ہم سے بہت آگے چلے گئے ہیں. ہم بہت پیچھے رہ گئے ہیں. ہم نے نہ صرف ان کو پکڑنا ہے بلکہ ان سے بھی آگے جانا ہے. میں نے آپ کو بھی پہلے بتایا ہے, آج میں آپ کو بتاؤں, میں کئی سالوں کے بعد تقریر کر رہا ہوں. 4 سالوں کے بعد تقریر کر رہا ہوں, یعنی 6 سالوں کے بعد. 2 سال تو میں پاکستان میں مقدمے بھگت رہا اور مریم بھی میرے ساتھ تھی. آج 6 سالوں کے بعد میں کسی اپنے جلسے سے خطاب کر رہا ہوں اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں, ابھی میں بات کر رہا تھا یہ بجلی کے بلوں کی. دیکھو بڑی بات سنو, میں یہ بل تلاش کر کے لایا ہوں آپ کے لیے, بل تلاش کر کے. یہ نصر اللہ خان کا بل ہے. نصر اللہ خان اس کا بل ہے جب نواز شریف وزیر اعظم تھا. مئی 2016 میں, مئی 2016 اس وقت میں وزیر اعظم کو باہر دھرنے ہو رہے تھے ہمارے, مجھے معلوم ہے, لیکن ہم اپنا کام کرتے چلے جا رہے تھے. آپ کو تو پتہ ہے کہ دھرنے کون کروا رہا تھا؟ پتہ ہے یا نہیں پتہ ہے؟ ہم نے دھرنوں کے باوجود آپ کے گھروں میں بجلی پہنچا دی تھی. پہنچائی تھی یا نہیں پہنچائی تھی؟
हमने धरनों के बावजूद मोटरवे पे मोटरवे बनाते चले गए। ये गिलगित वालों आप मत भूलो कि गिलगित से स्कर्दू मोटरवे भी नवाज शरीफ ने बनाई है। 60 अरब रुपया लगाकर गिलगित से स्कर्दू मोटरवे नवाज शरीफ ने बनाई। और चित्राल वाले हैं यहां, चित्राल वालों मेरी बात सुनो, लवारी टनल किसने बनाई थी? किसने बनाई लवारी टनल? वो भी अल्लाह के फजल करम से हमने बनाई ना। हमारा काम देखो। उसके बाद गवादर से कोयटा किसने मोटरवे बनाई? अल्हम्दुलिल्लाह हमने। पेशावर से इस्लामाबाद मोटरवे किसने बनाई? इस्लामाबाद से लाहौर मोटरवे किसने बनाई? लाहौर से मुल्तान किसने बनाई? मुल्तान से रहीम यार खान और शक्कर किसने मोटरवे बनाई? ऊंची आवाज में जवाब दो, ऊंची आवाज में। और फिर हैदराबाद से कराची मोटरवे किसने बनाई? भाई मैं उसकी तरफ आ रहा हूं। देखो नसरुल्लाह खान 2016 में मई के महीने में इसका बिजली का बिल था 1317 रुपए, 1317 रुपए। और फिर इसी बंदे का बिल जो है वो अगस्त 2022 में उसका बिल है 15,687 रुपए। तो बिजली महंगी शहबाज शरीफ ने की थी। बिजली महंगी शहबाज शरीफ ने की। बिजली महंगी उस जमाने से चल रही है जब से आपने नवाज शरीफ को निकाला है। एक और मैं मिसाल देने लगा हूं आपको। सईद अख्तर है। सईद अख्तर कोई गरीब आदमी है। इसका मार्च 2017 जब नवाज शरीफ वज़ीर आज़म था 2017 में इसका बिल था 760 रुपए, 760। और उसका बिल जो है वो अगस्त 2022 को क्या बिल आता है उसका? 8,220। कहां 760 रुपए और कहां 8,220 रुपए। ये शहबाज शरीफ ने किया था। मैं उसकी शहबाज शरीफ की कोई तरफदारी या सफाई पेश नहीं कर रहा। मैं हकायक बयान कर रहा हूं आपको, हकायक। और उसके बाद भाई मुझे तो ये सारी बातें करें, मैंने अभी आप शुरू में कह दिया है। आपका जज्बा प्यार मोहब्बत देखकर मैंने कहा मैं अपने सब दुख बिल्कुल उनको मैं एक तरफ कर रहा हूं। लेकिन मिट्टी की मोहब्बत में हम आशुफ्ता सरों ने वो कर्ज उतारे हैं कि वाजिब भी नहीं थे। और गालिब ने शायद हम जैसों के लिए कहा है, मुझ जैसों के लिए कहा है गालिब ने शायद, जिंदगी अपनी कुछ इस शक्ल से गुजरी गालिब, जिंदगी अपनी कुछ इस शक्ल से गुजरी गालिब, हम भी क्या याद करेंगे कि खुदा रखते थे। मुश्किल से अल्लाह निकालेगा, हम कोशिश करेंगे, लेकिन बार बार गालिब हमें ना छेड़। मैंने पहले कहा है, जरा खामोश भाई, मैं मानता हूं बहुत जोश और जज्बा, लेकिन चलो और नहीं तो मेरा शेर खामोशी से सुन लें। शेर को खामोशी के साथ सुन लें आप। जख्म इतने लगे हैं कि वो भरते भरते वक्त लगेगा, लेकिन मेरे दिल के अंदर कोई इंतकाम की तमन्ना नहीं है।
बदले की कोई तमन्ना नहीं है नवाज शरीफ के दिल में। नवाज शरीफ के दिल में अगर तमन्ना है, बस यही है, मेरी ये कौम के लोग खुशहाल हो जाए, इनके घरों में खुशियां आ जाएं, इनके घरों में खुशहालियां आ जाएं, इनके घरों के अंदर रोशनी के चिराग जलें, इनको रोजगार मिले, इनको एक बाइज्जत पाकिस्तानी बनने का मौका मिले, बेरोजगारी ना हो, गुर्बत ना हो, बीमारी ना हो, जहालत ना हो। ये नवाज शरीफ चाहता है, ये नवाज शरीफ चाहता है। और मेरी दुआ है अल्लाह ताला से, अल्लाह ताला मेरे दिल के अंदर कभी भी कोई इंतकाम का जज्बा ना लेके आना। मैं इस कौम की खिदमत करना चाहता हूं, मैंने पहले भी की है। अल्लाह पाकिस्तान मुस्लिम लीग को और भी ताकत और तौफीक दे, ये खिदमत का सफर जारी रख सके। मैं जो शेर है वो मेरा सुन ले भाई। गालिब हमें ना छेड़ कि फिर जोश अश्क से, गौर से सुनो और समझो। गालिब हमें ना छेड़ कि फिर जोश अश्क से, बैठे हैं हम तहैया तूफान किए हुए। हमें ना छेड़ो, जख्मों को ना छेड़ो हमारे, वरना हमारे इतने आंसू निकलेंगे, इतने आंसू निकलेंगे कि तूफान आ जाएगा। क्यों नहीं आएंगे आंसू? आंसू क्यों नहीं आएंगे? ये बैठी है मरियम बैठी है यहां पर, आपके सामने है यहां। पूछे इससे कि वो अजियत का लम्हा कैसे कोई भुला सकता है, जब मरियम को अपने कैदी बाप के सामने गिरफ्तार किया जा रहा था। मैं कोट लखपत जेल में कैदी था, बंद था, और नैब वाले आकर मेरी आंखों के सामने इसको कैद करके लेके जाना चाह रहे थे। ये मेरे पास आई, मैं सामने बैठा था कि अबू जान ये मुझे अरेस्ट करना चाहते हैं, गिरफ्तार करना चाहते हैं, मैं क्या करूं? मैं क्या, एक कैदी क्या कर सकता है? अरेस्ट करना चाहते हैं तो कर लें। इसकी छोटी बेटी थी, छोटी बेटी अपनी मां की गिरफ्तारी का मंजर अपने आंसू भरी आंखों से देख रही थी, मेरे सामने बैठी हुई थी। मैं इस मिट्टी का रहने वाला हूं, मैं सन ऑफ द सॉइल हूं, ये भी डॉटर ऑफ द सॉइल है। इतना जुल्म शहबाज शरीफ को भी जेल में बंद कर दिया, बेटों को भी जेल में बंद कर दिया। ये राणा सनाउल्लाह को बंद नहीं किया बल्कि सजाए मौत देने के चक्कर में थे। हनीफ अब्बासी को बंद नहीं किया बल्कि सजाए मौत देने के चक्कर में थे। और लोगों को, ख्वाजा साद रफीक जो अभी आपके सामने बात कर रहे थे, 2 साल जेल में बंद रखा। और फिर मुझे, आप देखें ना, मुझे छोड़े 1990 से लेकर आज तक कितने साल हो गए? जरा हिसाब आता है या हिसाब में कमजोर हूं? कितने साल हो गए? 23 साल। 23 साल में 15 साल मैं या तो मुल्क से बाहर या जेल में या मुकदमे भुगत रहा। अगर ये 23 साल मैंने पाकिस्तान को दिए होते, आज अल्लाह के फजल करम से पाकिस्तान एक जन्नत बना होता, जन्नत। हम फिर जन्नत बनाएंगे इसको इंशाअल्लाह। लेकिन मैं पूछता हूं भाई, ये जो दौर गुजरा है एक हमारे मुल्क के अंदर, जो दौर हो गुजरा है, उस दौर का कोई एक कारनामा, कोई
ایک منصوبہ بتا دو جو اس دور نے بنایا ہو, بتاؤ کوئی. لیکن اگر ہم سے پوچھتے ہو تو پوچھو کہ تعمیر و ترقی کا کون سا منصوبہ ہے, کون سا کام ہے جو ہم نے نہیں کیا, کون سا کام ہے. ہم سے پوچھتے ہیں ہمارا بیانیہ کیا ہے. ہمارا بیانیہ پوچھنا ہے تو پھر اورنج لائن سے پوچھو جو شہباز شریف نے بنائی یہاں پہ. کراچی کی گرین لائن سے پوچھو. ہمارا بیانیہ پوچھنا ہے تو میٹرو بس سے پوچھو. ایک شہر میں نہیں, کئی شہروں میں. پشاور اسلام آباد موٹر وے سے پوچھو. ہمارا بیانیہ پوچھنا ہے تو پھر چاکی کے ایٹمی دھماکوں سے پوچھو. ہمارا بیانیہ پوچھنا ہے تو پھر روٹی کی قیمت سے پوچھو, ڈالر کے ریٹ سے پوچھو, غریب کے بجلی کے بلوں سے پوچھو. ہمارا بیانیہ پوچھنا ہے تو پھر اخلاقیات سے پوچھو. اور آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے اخلاقیات میں ان کے اخلاقیات میں کتنا فرق تھا. بزرگوں کی عزت سے پوچھو. ہم وہ نہیں ہیں جو کسی کی پگڑی اچھالیں. یہ پگڑی اچھالنا ان کا کام تھا, ہمارا نہیں ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں میرے بھائیوں, دوستوں اور میری بہنیں بھی یہاں پہ ہیں یا نہیں ہیں؟ بہنیں کہاں ہیں ہماری؟ دیکھیں ہماری بہنیں کتنے آرام سے جلسہ سن رہی ہیں, کتنے آرام سے جلسہ سن رہی ہیں. کوئی ڈھول کی تھاپ پہ ناچ گانا یہاں نہیں ہو رہا. میری بات سمجھ گئے آپ یا نہیں سمجھے؟ اگر سمجھے تو پھر زوردار طریقے سے ذرا آواز دو. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے عوام کو جو درپیش مسائل ہیں, کیونکہ اب کوتاہی کی گنجائش نہیں ہے, گنجائش نہیں ہے کوتاہی کی. پاکستان کے عوام کو جو درپیش مسائل ہیں ان کے اسباب پہ غور کریں اور آئین کی روح کے مطابق متحد ہو کر مستقبل کا پلان بنائیں. ہمارے آئین پر عمل درآمد کرنے والے ریاستی ادارے, جماعتیں اور ریاست کے ستونوں کو مل کر کام کرنا ہوگا. مل کر کون میرے ساتھ مل کر کام کرنا ہوگا. آپ بھی دنیا میں ایک منفرد مقام حاصل کرنا چاہتے ہو یا نہیں؟ ہاتھ کھڑا کر کے بتاؤ. دنیا میں مقام حاصل کرنا چاہتے ہو؟ پھر سب کو مل کر کام کرنا ہوگا, مل کر. اس کا واحد حل یہی ہے. میں آپ کو پچھلے 40 سال کا نچوڑ بتا رہا ہوں, نچوڑ. اس کے بغیر یہ ملک آگے نہیں بڑھ سکتا. یہ ملک آگے نہیں بڑھے گا. اور پھر آئین پر عمل درآمد کرنے کے لیے سب کو اکٹھا ہونا پڑے گا. وہ بنیادی مرض دور کرنا پڑے گا جس کی وجہ سے ملک حادثے کا بار بار شکار ہو جاتا ہے. ہمیں ایک نئے سفر کے آغاز کی ضرورت ہے. نیا سفر ہم نے شروع کرنا ہے. آج آپ دور دور سے آئے ہیں میرے ساتھ. یہ طے کریں, آپ طے کریں کہ ہم ایک نیا سفر کا آغاز کریں گے. پورے جوش و خروش کے ساتھ کریں گے. میں 4 سال کے بعد بھی دیکھیں میرا جوش و خروش.
जोश और खरोश मेरा ठंडा नहीं पड़ा, मेरा जज्बा मान नहीं पड़ा, मेरा जज्बा आज भी उतना ही जवान है जितना आपका जवान है। हमें सुने, हमें फैसला करना होगा। सुनो, अब मैं बहुत जरूरी बातें करने लगा हूं, बहुत जरूरी बात करने लगा हूं, गौर से सुनो। हमें फैसला करना होगा कि किस तरह हमने खोया हुआ मकाम हासिल करना है। हमें डबल स्पीड के साथ दौड़ना पड़ेगा। किस तरह से हमने हाथों में पकड़ा हुआ कशकोल तोड़ना होगा, हमेशा के लिए तोड़ना होगा। किस तरह से हमें अपने पांव पे खड़ा करना होगा, अपने पांव पे खड़ा होना होगा। किस तरह से अपनी कौमी गैरत और कौमी वकार को बुलंद करना होगा। किस तरह पाकिस्तान के अंदर बेरोजगारी का खात्मा करना होगा, गुर्बत का खात्मा करना होगा। किस तरह एक बावकार और फाल फॉरेन पॉलिसी बनानी होगी हमें। किस तरह अपने हमसायों के साथ और दुनिया के साथ अपने ताल्लुकात को उस्तवार करना होगा। हम अपना हमसायों के साथ लड़ाई करके दुनिया के साथ अच्छा ताल्लुक करके तरक्की नहीं कर सकते। हमें सबके साथ अच्छे ताल्लुकात कायम करना होंगे और कश्मीर के हल के लिए भी बहुत वीर के साथ आगे बढ़ना होगा, बड़े बावकार तरीके से आगे बढ़ना होगा, तदबीर के साथ बढ़ना होगा। अगर ईस्ट पाकिस्तान मशरकी पाकिस्तान मगरबी पाकिस्तान से अलहदा ना होता तो आज मगरबी पाकिस्तान और मशरकी पाकिस्तान के दरमियान एक इकोनॉमिक कॉरिडोर बन गया होता जिसको इंडिया भी राह देता और पाकिस्तान मिलकर बांग्लादेश के साथ, जो कि उस वक्त ईस्ट पाकिस्तान था, हम मिलकर तरक्की करते। हमने तो कहा ये कौन लोग हैं भाई मशरकी पाकिस्तान के रहने वाले, ये तो झूठ उगाते हैं, झूठ, और हमारे ऊपर बोझ है। हमने उस बोझ को उतारकर जमीन पर मारा और देख लें आज वही मशरकी पाकिस्तान तरक्की में आप आगे निकल गया है। आगे हम पीछे रह गए हैं, पीछे। ये हमें मंजूर नहीं है, ये मुस्लिम लीग नून को मंजूर नहीं है, ये नवाज शरीफ को मंजूर नहीं है, ये नवाज शरीफ के वोटरों को, सपोर्टरों को ये मंजूर नहीं है, ये पाकिस्तानी कौम को मंजूर नहीं है। हमने इस सूरत हाल से बाहर निकलना है और मैं समझता हूं किस तरह से अपने मामलात को हमने ठीक तरह चलाना है। मेरा दिल जख्मों से चूर जरूर है, दिल दर्द से भरा जरूर है, मगर आज मैं आपके साथ मिलकर अपने रब से दुआ कर रहा हूं। ऐ मेरे रब, मेरे दिल में रत्ती बराबर भी बदले की या इंतकाम की ख्वाहिश नहीं है। बस तू इस कौम की तकदीर बदल दे तकदीर। आपने मेरे साथ मिलकर अभी 1-2 मिनट में दुआ करनी है। आपने मेरे साथ मिलके दुआ करनी है आपने। और उम्र के इस हिस्से में मेरी आरज़ू है कि मैं एक बदला हुआ पाकिस्तान देखूं। मैं आज यहां आपको जगाने आया हूं। क्या करने आया हूं? अपने मुंह से कहें, क्या करने आया हूं? आपको जगाने आया हूं। आगे बढ़ो और पाकिस्तान को संभालो और आइंदा किसी को इजाजत ना देना कि आपके मुल्क के साथ ये खिलवाड़ कर सके, आपके मुल्क के साथ ये सलूक कर सके। मैंने आज बहुत जब्त से, बहुत
पेशेंस से, सब्र से मैंने आज काम लिया है। मैंने कोई ऐसी बात नहीं की, कोई ऐसी बात नहीं की जो कि मैं समझता हूं कि मुझे नहीं करनी चाहिए थी। लिहाजा मैं समझता हूं कि आज आप मेरे साथ दुआ करें। एक तो अल्लाह ताला फलस्तीन की मदद करे, हम सब मिलकर फलस्तीन की मदद करें, उनको जुल्म से बचाएं। उन पे जो इस वक्त जुल्म का सिलसिला जो जारी है वो इंसानियत के खिलाफ जुल्म है। हम उसको हर तरीके से कंडेम करते हैं। मेरे साथ मिलके कहो, हम हर तरह से उसको रद्द करते हैं। बोलो, रद्द करते हैं। और दुनिया से अपील करते हैं ये आप फलस्तीन का झंडा पकड़ें कि इंसाफ से काम लो, उनके एम्बेसडर का मैसेज आया, इंसाफ से काम लो और फलस्तीन का बाइज्जत हल निकालो। उनका हक उनको वापस दिया जाए और उनका हक उनको मिले, वो भी चैन सुकून से अपनी जिंदगी गुजार सकें। उनको हक से महरूम करना और उसका हक किसी और को दे देना, ये बहुत बुरी बात है। इसको हम कभी कबूल नहीं करेंगे। पाकिस्तान कभी कबूल नहीं करेगा। पाकिस्तान के अवाम कभी कबूल नहीं करेंगे। बोलो, मेरी इस बात के साथ इत्तेफाक करते हो? मेरे साथ मैंने आज सोचा कि मैंने कभी किसी की गाली का जवाब गाली से नहीं देना। मैं आपको भी यही कहूंगा, गाली का जवाब गाली से नहीं देना। अपने नौजवानों को यह पैगाम देना चाहता हूं कि आप मिल्लत के मुकद्दर का सितारा हैं। अपनी जिंदगियां मनफी कामों में गुजारने के लिए आप नहीं हैं। रास्ता कठिन जरूर है लेकिन नामुमकिन नहीं है। मेरे साथ मिलकर कहो, रास्ता कठिन जरूर है लेकिन अगला जुमला आगे नहीं, रास्ता कठिन जरूर है लेकिन फिर से लेकिन नामुमकिन नहीं है। दोबारा तामीरें नौ करेंगे पाकिस्तान की मेरे साथ मिलकर। बिजली के रेटों को कम करेंगे मेरे साथ मिलकर। बिजली के रेटों को मेरे साथ मिलकर कम करेंगे। डॉलर सस्ता करेंगे, महंगाई कम करेंगे, बेरोजगारी का खात्मा करेंगे, मोटरवेज बनाएंगे। फिर तो सत्य खैर है, सत्य खैर है। और हमारा मुस्लिम लीग नून का एजेंडा इंशाल्लाह यही होगा कि हमने ये सारे काम करने हैं। अपने अखराजात में कमी करनी है, अपने कौमी मलकियत के इदारों का इंतजाम बेहतर तरीके से करना है, बरामदात को बढ़ाना है, ज़राअत की इनकलाबी इस्लाहात करनी है और पाकिस्तान को आईटी पावर बनाना है। आईटी पावर इंशाअल्लाह। इंसाफ के निजाम को इस्लाहात लेके आनी है वहां पे और नौजवानों और खवातीन के लिए खसूसी काम करेंगे। शहबाज शरीफ साहब सुन रहे हैं मेरी गुफ्तगू, शहबाज शरीफ साहब सुन रहे हैं। मैं इनको भी कह रहा हूं, अपनी पार्टी के सारे लीडरान को मैं ये मैसेज दे रहा हूं और आपको भी दे रहा हूं। आपको, क्योंकि आज नवाज शरीफ ने हमेशा जो कहा है अल्लाह के फजल करम से करके दिखाया है। बोलो, इस बात का गवाह हो या नहीं हो? करके दिखाया है या नहीं करके दिखाया है? दुआ करो अल्लाह ताला, तू मुसब्बिबुल अस्बाब है, तू रब्बुल आलमीन है, तू अरहमुर राहिमीन है। तू हमारे हाल पे रहम फरमा, हमारे मुल्क को, कौम को मुसीबतों से
نجات عطا فرما. ہمارے گھروں میں خوشحالی کے اسباب پیدا کر. ہمارے بچوں کو روزگار عطا فرما, باعزت روزگار عطا فرما. ہمیں مہنگائی سے نجات عطا فرما. ہمارے بچوں کو پڑھنے لکھنے کی توفیق عطا فرما اور پڑھ لکھ کر اچھے اور نیک شہری بننے کی توفیق عطا فرما. اس ملک کے اندر اتنا پوٹینشل ہے کہ باہر کے لوگ بھی یہاں آ کے کام کریں تب بھی بے روزگاری یہاں کبھی پیدا نہیں ہوگی. روزگار اتنا ہم جنریٹ کر سکتے ہیں کہ انشاءاللہ یہاں پہ کسی چیز کی کوئی کمی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہمارے گناہوں کو معاف فرما. ہم سے جو لغزشیں ہو گئی ہیں, جو غلطیاں ہو گئی ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو معاف فرما. ہم نے جو گناہ ہم سے سرزد ہو گئے, اللہ ان کو بھی معاف کر دے اور ہماری طرف نظر کرم عطا فرما. دل سے آمین کہنا بھائی, دل سے کہنا, دل سے. کئی لوگ ہوتے ہیں نا, وہ کہتے ہیں جناب آپ اپنا 100 دفعہ درود شریف پڑھیں, 100 مرتبہ درود شریف پڑھا کریں صبح کو اور 100 مرتبہ شام کو. لیکن میں اپنا سنتا ہوں بات کو, تسبیح میرے پاس بھی ہے, لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ تسبیح دوسروں کے سامنے نہ پڑھا کروں. میرے پاس بھی تسبیح ہے, لیکن تسبیح میں اس وقت پھیرتا ہوں جب مجھے کوئی نہ دیکھ رہا ہو. بغل میں چھری, منہ میں رام رام, یہ مجھے نہیں آتا. آپ بھی یہی کیا کرو. تو مجھے کو کہتا ہے آپ صبح بھی پڑھیں, شام کو بھی پڑھیں 100 مرتبہ درود ابراہیمی. میں ایک وقت مقرر کر لیتا ہوں کہ میں نے 1 گھنٹہ پڑھنا ہے یا آدھا گھنٹہ پڑھنا ہے, یا جن کے پاس وقت کم ہے وہ 10 منٹ کے لیے پڑھیں. پڑھیں خوشی و خضوع کے ساتھ. اللہ سے لا لگا لیں, پہلے اللہ سے لا لگائیں, لا لگا کے پھر اس کے بعد پڑھیں. دعا مانگیں, اللہ آپ کو وہ عطا کرے گا جو آپ اس سے مانگیں گے. کہتے ہیں ندامت کا ایک آنسو, ندامت شرمندگی, ندامت کا ایک آنسو زندگی کے سارے گناہ دھو دیتا ہے. زندگی کے سارے گناہ دھو دیتا ہے ایک آنسو. آپ صبح تہجد کے وقت, فجر کے وقت آپ ایک آنسو بہائیں, اللہ کو یاد کر کے دیکھیں کس طرح سے اللہ آپ کی تقدیر بدلتا ہے. یہ میرا کہا ہوا آزمائیں. جب پڑھیں تو خوشی و خضوع کے ساتھ, پوری توجہ کے ساتھ, اور 100 دفعہ نہیں پڑھ سکتے تو آپ 20 دفعہ پڑھیں, 10 دفعہ پڑھیں, 3 دفعہ پڑھیں, لیکن پڑھیں خوشی و خضوع کے ساتھ. وہ 100 دفعہ, اس 100 دفعہ پڑھنے سے کہیں بہتر ہے جہاں آپ کی توجہ کہیں اور ہے. پر آپ اللہ کا نام رہے ہیں اور دل میں آپ کا یہ ہے کہ دل کے اندر آپ کے کھوٹ نہیں ہونا چاہیے. آج میری آپ کے ساتھ گفتگو بہت سالوں بعد ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو, آپ کی اولاد کو, آپ کے بچوں کو, بھائی بہنوں کو خیر و برکت کی زندگی عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ سب پہ رحم فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو عزت کی روزی عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کو ایک بہت اچھا فرض شناس پاکستانی بنائے. دیکھیں میرے دل سے یہ دعائیں نکل رہی ہیں آپ کے لیے, اور یہی رشتہ ہے میرا آپ کے ساتھ, یہی رشتہ ہے. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو.
पाकिस्तान शाबाश शाबाश।